अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर लुकमान है। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मुझे आज ये वीडियो करने से पहले ना, वीलॉग करने से पहले एक जेम्स बॉन्ड की फ़िल्म याद आ रही है। उसमें एक वो मीडिया टाइकून होता है, मीडिया मोगल होता है, और वो क्या करता है कि दुनिया में डिफरेंट जगहों पे कॉन्फ्लिक्ट्स करवाता है और फिर उनकी खबरें सबसे पहले दे रहा होता है, और उसका स्लोगन होता है टुमारोज़ न्यूज़ टुडे। तो और वो उस वजह से उसका नेटवर्क जो है ऑब्वियसली उसका जो तासुर होता है कि जब तक अगर जेम्स बॉन्ड ने उसको नहीं पकड़ा तब तक तो वो बहुत बड़ा नेटवर्क हो गया था। लेकिन जब मैं अल जज़ीरा टीवी को देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ये भी कोई प्रोपेगेंडा टूल है। अब ये नहीं मुझे पता कि अल जज़ीरा कतर का प्रोपेगेंडा टूल है, कोई और उनके पीछे है, दैट आई डोंट नो। लेकिन जब मैं इसको देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि ये कोई न्यूज़ चैनल नहीं बल्कि कोई वॉर चैनल है, वॉर हिस्टीरिया क्रिएट कर रहा है। और अगर मिडल ईस्ट में कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है या जंग होती है तो इसका डायरेक्ट या इनडायरेक्ट फ़ायदा हासिल करने वाले ममालिक में हमेशा कतर भी मुझे फोर्थ फ्रंट पर नज़र आता है। अब ये मिडल ईस्ट में या मशरक़ वस्ता में क्या खेल हो रहा है, मैंने आपको पहले भी कुछ दिन पहले बताया था कि किस तरह सऊदी अरेबिया और यूएई को कतर अपना हरीफ समझता है, और इन ममालिक की आपस की लड़ाई और चपकल दूसरे खलीज ममालिक को अब किस तरह से मुतासर कर रही है। हमारी तो ख्वाहिश है, हम मुसलमान लोग हैं, हम चाहते हैं कि पूरा मिडल ईस्ट जो है वो एक होके रहे, पूरी आलम इस्लाम एक होके रहे, पूरी उम्मत मुस्लिमा जो है वो एक होके रहे, और ये कैसे कैसे हम बीच में हड्डे कर रहे होते हैं। और कई दफ़ा तो लगता है कि ये खित्ते में बदअमनी को फ़रोग देने में ये मुल्क कोई अहम किरदार अदा कर रहा है। साथ ही दीगर ममालिक की खुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ वर्जी करके उनमें इख्तलाफ और इंतशार फैलाने का भी बाइस बनता है। अब कतर इन अहम बैन अल-अक़वामी फ़राइज़ और माहिदों की पासदारी भी शायद नहीं कर रहा जिनको वो करने का पाबंद था। इनके पास सबसे ताकतवर टूल जो है वो इनका बाअसर न्यूज़ नेटवर्क है, ख़ास तौर पे अल जज़ीरा। उसकी रसाई अरब वर्ल्ड के साथ साथ पूरी दुनिया तक है। इतना ताकतवर नेटवर्क बाकी अरब वर्ल्ड में या मिड ईस्ट में मौजूद नहीं है। अल जज़ीरा टेलीविज़न जब आया और इसने अफ्रीका और अरब वर्ल्ड से लेकर एशिया और अमेरिका में ऐसी रिपोर्टिंग और डॉक्यूमेंट्रीज़ बनाना शुरू की कि इनिशियली तो लोग ये समझे कि शायद CNN और BBC के मुकाबले में कोई बड़ा चैनल ही नहीं बल्कि ह्यूमन राइट्स का चैम्पियन और इंसानी हकूक़ का अलम बरदार और पता नहीं कौन कौन आ गया। अल जज़ीरा ने अरब दुनिया को हिला कर रख दिया। हार्ड हिटिंग स्टोरीज़ थी, अमेरिका के अफ़गानिस्तान में इन्वेजन और फिर अरब स्प्रिंग की वॉल टू वॉल और या बॉल टू बॉल जैसे क्रिकेट में कहते हैं रिपोर्टिंग कुछ इस तरह की कि लोग हैरान रह गए। अब आप ज़रा जाकर अल जज़ीरा के प्रोग्राम्स देखें तो ऐसा लगता है जैसे ये चैनल इनकलाब बर्पा करने के लिए बनाया गया। वाकई ये चैनल बड़ा सोच समझ के बनाया गया था, और ये वाहिद चैनल है जिसकी हर तरह की इंतहा पसंदों तक रसाई है, बल्कि उन्हें एक ऐसा बैन अल-अक़वामी प्लेटफॉर्म मैसर आया हुआ है जो इनकी पूरी की पूरी बात दुनिया तक पहुंचा देता है। देखें, दहशतगर्दी क्या होती है? दहशतगर्दी होती है कि अगर आप तक आपके करीब या आपके जानने वाली जगह पे कोई दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं और वो फिर बढ़ चढ़ कर जब आपको पता चलता है तो उससे खौफ व हरास फैलता है। दहशतगर्द खौफ व हरास फैलाते हैं और उसके लिए मीडिया इस्तेमाल होता है। अब आपको याद होगा कि अल जज़ीरा ही था जिसने उसामा बिन लादेन की वीडियो सबसे ज़्यादा चलाई, बल्कि इस्तेमाल की, और मीडिया शुरू से ही एक प्रोपेगेंडा टूल के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, चाहे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो या सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो या बाद में होने वाली जितनी भी जंगें हैं वहाँ पे मीडिया तो यूज़ हुआ है। और इन जंगों में हर मुल्क का मीडिया अपने एजेंडा आगे बढ़ाता नज़र आता है। अगरचे कतर बराह रास्त किसी में मुलव्वस नहीं रहा, लेकिन कतर का स्टेट मीडिया अल जज़ीरा कतर के ही मफाद को आगे बढ़ाता रहा। अल जज़ीरा वो वाहिद चैनल था जिसने ट्यूनिस और मिस्र में अपराइजिंग पर सबसे ज़्यादा तवज्जो दी और दिन रात रिपोर्टिंग की, और फिर इसने इन ममालिक में अख़वानुल मुस्लिमीन को भी फ़रोग़ दिया जो कि कतर की पॉलिसी की अहम अक्कासी करता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अरब स्प्रिंग के इब्तदाई बरसों में कतर ने मिस्र और शाम में अख़वानुल मुस्लिमीन को सियासी और माली मदद भी फराहम की। आपको याद नहीं तो 1991 में गल्फ़ वॉर में जब शुरू हुई थी तो मैं उस वक्त वहीं पे था, और मुझे याद है कि CNN ने उसकी जब कवरेज शुरू की थी तो पीटर आर्नेट की मशहूर पहला जुमला बड़ा मशहूर हुआ था कि स्काइज ओवर बगदाद आर इल्यूमिनेटेड, और ये पीटर आर्नेट ने वहाँ किया। वहीं से उसी वॉर रिपोर्टिंग के अंदर से वुल्फ ब्लिट्ज़र भी निकले, पीटर आर्नेट भी निकले, और ये जितने भी CNN के मशहूर एंकर्स हैं वो उसी वक्त आके इस्टेब्लिश होना शुरू हुए थे, और वही ग्राउंड पर रिपोर्टिंग कर रहा था और खलीजी जंग में हर डेवलपमेंट की खबर दुनिया को पहुँचा रहा था। फिर तीसरा साल यानी इराक़ में जब जंग शुरू हुई तो CNN की जगह वहाँ अल जज़ीरा मौजूद था। अब दिन रात रिपोर्टिंग जारी थी और अल जज़ीरा ने ग्राउंड पर लाइव रिपोर्टिंग को ही स्टूडियो के अंदर कन्वर्ट कर दिया हुआ था,
اور الجزیرہ کی ویورشپ میں اس تیزی سے اضافہ ہوا کہ بی بی سی اور دیگر مغربی نیوز چینلز بھی حیران ہو گئے، کیونکہ الجزیرہ نان سٹاپ رپورٹنگ کر رہا تھا۔ الجزیرہ کے رپورٹرز کو عراق کے چپے چپے تک رسائی تھی، اور یہ رپورٹرز امریکی فوجی اور سینٹرل کمانڈ کے ساتھ ساتھ نظر آتے تھے ہر جگہ پہ، اور ایسے علاقوں میں بھی دکھائی دیتے تھے جہاں نہ صرف حملہ آور فوج بلکہ ویسٹرن میڈیا کو بھی شاید رسائی نہ ہو۔ یہاں تک کہ برٹش پرائم منسٹر اس وقت کے ٹونی بلیئر بھی الجزیرہ کے بڑے ناخوش ہو گئے جب انہوں نے 2 ہلاک شدہ برطانوی فوجیوں کی تصاویر دکھائیں تو ٹونی بلیئر بہت برہم ہو گئے تھے۔ انٹرویو تو اپنی جگہ الجزیرہ کو شدت پسند یا انتہا پسندوں سے بھی خبریں اور معلومات مل جاتی ہیں۔ یہ الجزیرہ ہی تھا جس کو 2005 میں لنڈن دھماکے کرنے والے خودکش حملہ آوروں کی ویڈیو ٹیپس خود بخود موصول ہو گئی۔ شروع سے ہی الجزیرہ پر الزام لگتا رہا کہ یہ نیٹ ورک دہشت گرد یا انتہا پسند گروپس کی سرگرمیوں کو بہت زیادہ کوریج دیتا رہا، اور انہی انتہا پسندوں کی دی جانے والی اس حد سے زیادہ کوریج کی وجہ سے نہ صرف انہیں منظر عام پہ آنے کا موقع ملا بلکہ اس کی وجہ سے انہیں نوجوانوں کے ذہن پہ اثر انداز ہونے کا موقع ملا، جس سے ان جماعتوں میں نوجوانوں کی تعداد میں اضافہ ہوا۔ اور اس حوالے سے عراق میں موجود ایک ایسی شدت پسند جماعت داعش کا بھی حوالہ دیا جاتا ہے کہ اس کی حیثیت عراق میں غیر مقبول اور چھوٹے سے گروپ کی تھی جو بعد میں ایک خطرناک تنظیم میں کنورٹ ہو گئی۔ الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ اس جماعت کے اس قدر جو بڑھنا تھا اس کے پیچھے شاید اس ٹیلی ویژن چینل کی بھرپور کوریج ہے، کیونکہ اگر آج مجھے بھی کوئی میڈیا جو ہے بات زیادہ پروموٹ کرنا شروع ہو جائے ہر بات پہ تو ایک پولیٹیکل ایج ہو جاتی ہے انسان کو اس کے اوپر۔ اب میڈیا کی طاقت کو جو انتہا پسند ہیں، شدت پسند، وہ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں۔ القاعدہ کے لیڈر ایمن الظواہری نے ایک مرتبہ کہا تھا، یہ جنگ نصف سے زیادہ میڈیا کے محاذ پہ لڑی جا رہی ہے۔ اور اب جو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید الجزیرہ کو انسانی حقوق کا علمبردار چینل ہے، تو ایسا نہیں، یہ قطر کا سرکاری ٹی وی ہے۔ اس کا مقصد صرف قطر کی پالیسیز کو پروموٹ کرنا یا ان کے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنا ہے، ورنہ اگر انسانی حقوق کی بات کی جائے تو قطر کے اندر جو کچھ مزدوروں کے ساتھ ہوتا ہے، بتائیں کتنی ڈاکومنٹریز یا کم از کم رپورٹنگ کبھی اس کے پر کی الجزیرہ نے۔ قطر میں 2022 میں فٹ بال ورلڈ کپ جو تھا اس کے انعقاد کے اسٹیڈیمز کی تعمیر کے دوران سینکڑوں مزدوروں کی ہلاکتیں ہوئیں، لیکن الجزیرہ کے پاس اس کو رپورٹ کرنے کا وقت ہی نہیں تھا۔ یہاں تک کہ آپ کو بتاؤں کہ پوری دنیا کا میڈیا اس پہ چیخ رہا تھا کہ کس طرح سے فیفا کے کچھ لوگوں کو برائب کیا گیا، ان کو پیسے دیے گئے اور وہ ورلڈ کپ جو ہے خاص طور پہ وہاں پہ انعقاد کیا گیا۔ اور یہ ڈیبیٹ کئی مہینے، ایک دن 2 دن نہیں، کئی مہینے ویسٹرن میڈیا کے اوپر چلی۔ میں جتنی باری باہر جاتا تھا یورپ میں، کسی نہ کسی چینل پہ یہ ڈیبیٹ آ رہی ہوتی تھی کہ یار یہ فیفا کے اوپر بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور کہ اس کے لوگوں نے پیسے پکڑ کے کیسے ورلڈ کپ کا انعقاد یہاں پہ کرنا شروع کر دیا، کیونکہ جہاں پہ ورلڈ کپ، فٹ بال ورلڈ کپ ہوتا ہے نا جی، وہاں پہ دروازے کھل جاتے ہیں آنے والی دولت کے۔ وہ ٹورسٹ کے شکل میں آتے ہیں، وہ اسپینڈرز کی شکل میں آتے ہیں، وہ شاپرز کی شکل میں آتے ہیں، وہ انٹرٹینرز کی شکل میں آتے ہیں، ورلڈ لیڈرز کی شکل میں آتے ہیں۔ تو ورلڈ کپ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ نے ایک ملک کو پوری دنیا کے اوپر آپ نے ایز اے ٹورسٹ ڈیسٹینیشن انٹروڈیوس کر لیا۔ لیکن یہ ساری جو برائبری کی رپورٹس تھیں، الجزیرہ کے پاس وقت نہیں تھا ان کو رپورٹ کرنے کا۔ اور جب تک کہ مزدوروں کی ہلاکتوں کی خبر انہوں نے بالکل کی، کب؟ جب ہیومن رائٹس واچ نے جب تک رپورٹ نہیں دی تھی، اس کے بعد الجزیرہ نے ایک پروگرام کر کے گونگلوؤں سے مٹی جھاڑ دی۔ مگر قطر میں پاکستان سمیت دیگر ممالک سے کام کے لیے آنے والے مزدور، ان کے حالات ابھی بھی بہتر نہیں ہیں، بہت ابتر حالات ہیں۔ ویسے اگر آپ الجزیرہ دیکھیں آج جا کے تو وہاں دنیا بھر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر رپورٹنگ ہو رہی ہے، ڈاکیومنٹریز ہو رہی ہیں، لیکن اینگلنگ وہی ہے جو قطر کی فارن پالیسی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق دوسرے ممالک سے آ کر کام کرنے والے تقریباً 20 لاکھ افراد قطر میں موجود ہیں، جن میں اکثریت جو ہے وہ جنوبی ایشیا، مشرقی افریقہ سے تعلق رکھنے والوں کی ہے۔ اور یہ مزدور سخت گرمی میں مختلف سائٹس پر دن رات بیچارے شدید محنت کرتے ہیں، اور انہیں بہت سے مزدور اسی مقام پر میلوں دور رہتے ہیں، جس کو انڈسٹریل ایریا کہا جاتا ہے، جہاں مزدور انتہائی مصائب میں زندگی گزارنے میں مجبور ہیں۔ WDR کی ایک ڈاکیومنٹری ٹریپڈ ان قطر میں دکھایا گیا کہ کیسے تارکین وطن مزدور بنیادی سہولتوں سے محروم زندگی گزارنے پہ مجبور ہیں، اور 1400 نیپلیز ورکرز اسٹیڈیمز کی تعمیر کے دوران ہلاک ہوئے۔ مگر الجزیرہ کو یہ نظر نہیں آیا
قطر کا جو بھی ایجنڈا ہے الجزیرہ نیوز نیٹ ورک تو اس ایجنڈے پہ کام کرتا نظر آتا ہے. لیکن حیرانی مجھے یہ ہے کہ کیوں یہ دہشت گردوں کو اتنا پروموٹ کرتا ہے, ان کی انٹرویوز دکھاتا ہے, ان کی ویڈیوز دکھاتا ہے, ان کی ہر خبر جو ہے وہ ایز اٹ از اس کے اوپر نشر ہوتی ہے. یہ سوچنے کی بات ہے. کیا اب میڈیا کے اندر بھی لوگوں کا احتساب ہونا چاہیے کہ وہ جب اینگلنگ کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے کیا کیا نقصان اس پورے ملک کو, خطے کو, باقی ساروں کو ہو سکتے ہیں. یو واچنگ مبشر لقمان یوٹیوب چینل. میرا نام مبشر لقمان ہے. اللہ حافظ.